हेलो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ कि सब लोग खैरियत से होंगे। तो फ्रेंड्स, आज हम अपनी इस वीडियो में बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक के ऊपर डिस्कशन करने जा रहे हैं। तो द टॉपिक इज़ मास्टरबेशन। यस, इसे आप मास्टरबेशन कह लें या फिर मुश्तज़नी। मेरे बहुत से दोस्तों ने मुझसे ये सवाल पूछा कि अतीक भाई, कि पोर्नोग्राफी की एडिक्शन को छोड़ते वक्त क्या हम मास्टरबेट कर सकते हैं या फिर नहीं। तो फ्रेंड्स, इट डिपेंड्स अपॉन थ्री थिंग्स। नंबर वन इज़ योर रिलीजियस बिलीव्स अबाउट मास्टरबेशन, कि आपके मज़हब में मास्टरबेशन के बारे में क्या तसव्वुरात रखे जाते हैं। एंड नंबर टू इज़ योर ओन बिलीव्स, योर पर्सनल बिलीव्स अबाउट मास्टरबेशन, कि आप मास्टरबेशन के बारे में ख़ुद क्या ख्यालात तसव्वुरात रखते हो। एंड द नंबर थर्ड इज़ योर कम्युनिटी बिलीव्स, योर सोशल बिलीव्स अबाउट मास्टरबेशन, के माशरे में इसके बारे में क्या सोचा जाता है। तो चलें इन्हें हम अब वन बाय वन करके डिस्कस करते हैं। तो नंबर वन इज़ योर रिलीजियस बिलीव्स अबाउट मास्टरबेशन। तो फ्रेंड्स, हम मुसलमान हैं अल्हम्दुलिल्लाह। कोई भी मज़हब, ख्वाह वो इस्लाम हो, तो जो सेक्स है अदर दैन मैरिज, उसको वो अच्छा नहीं समझा जाता। कि आप कोई भी सेक्सुअल एक्टिविटी अगर मैरिज से बाहर जाकर करते हो तो उसे लोग अच्छा ख्याल या अच्छा तसव्वुर नहीं करते। तो इस्लाम में भी मुख्तलिफ़ आइमा कराम मास्टरबेशन के बारे में मुख्तलिफ़ राय रखते हैं। तो जैसे इमाम शाफ़ी इसे बिल्कुल हराम समझते हैं कि ये चीज़ बिल्कुल हराम है, और इमाम अबू हनीफ़ा, इमाम अहमद बिन हम्बल इसको एक ख़ास लिमिट में हलाल करार देते हैं। कि वो लिमिट क्या है कि अगर आपके पास अपनी आपको सेक्सुअल अर्जिज़ बहुत ज़्यादा तंग कर रही हैं और आपके पास कोई पॉजिटिव वे नहीं है अपनी सेक्सुअल अर्जिज़ को डील करने के लिए, तो आप एक बड़े गुनाह से बचने के लिए, जो कि ज़िना है, उससे बचने के लिए अगर आप ये छोटा गुनाह करते हो तो उम्मीद है कि अल्लाह पाक आपको माफ़ फरमाएंगे। तो ये थे तो फ्रेंड, ये रिलीजियस बिलीफ थे। लेकिन एक बात बताता चलूँ कि अगर आप मास्टरबेशन करने के बाद रिलीजियस एतबार से रिलैक्स फील करते हो तो देन आई रिकमेंड यू कि यू कैन डू इट, अदरवाइज़ आई डोंट रिकमेंड यू। आप फिर कभी भी मास्टरबेट ना करें, क्योंकि अगर मास्टरबेशन करने के बाद रिलीजियस एतबार से आपको गिल्ट फील होता है तो वो गिल्ट आपको बहुत नुकसान पहुंचाएगा। क्योंकि वो गिल्ट आपके दिमाग में होता है, वो गिल्ट आपको एंग्जाइटी की तरफ लेकर जाएगा, वो गिल्ट आपको स्ट्रेस की तरफ लेकर जाएगा, और हो सकता है कि वो गिल्ट आपको डिप्रेशन की तरफ भी ले जाए। तो वो गिल्ट आपकी बॉडी के लिए बहुत ख़तरनाक है, ना कि मास्टरबेशन। मास्टरबेशन इज़ टोटली नॉर्मल फिनोमिना। यूरोपियन कंट्रीज़ में इसके ऊपर बहुत ज़्यादा रिसर्च हो चुकी है, और अगर ये ख़तरनाक होती तो डॉक्टर कभी भी किसी भी पेशेंट को, जो कि इस फील्ड के डॉक्टर हैं, जैसे कि एक पेशेंट सेक्सुअल इरेक्टाइल डिसफंक्शन का पेशेंट होता है तो उसको कभी भी डॉक्टर ये चीज़ रिकमेंड ना करते। अगर ये लीथल होती कि इससे आपकी बॉडी को नुकसान पहुंचता, तो ये टोटली नॉर्मल है। आप इसके बारे में बिल्कुल रिलैक्स रहें। मास्टरबेशन इज़ अ टोटली नॉर्मल फिनोमिना। तो अब आते हैं नंबर टू की तरफ। नंबर टू था योर ओन बिलीव्स अबाउट मास्टरबेशन, कि आप खुद मास्टरबेशन के बारे में क्या सोचते हो, आपकी अपनी राय मास्टरबेशन के बारे में क्या है। तो फ्रेंड्स, फिर वही बात कि अगर आप मास्टरबेशन करने के बाद रिलैक्स फील करते हो, आपको दिमागी तौर पर किसी भी किस्म की परेशानी नहीं होती, तो फिर आप मास्टरबेशन करें। लेकिन अगर आप मास्टरबेशन करने के बाद उसके बारे में अपने दिमाग में खिचड़ी पकाते रहोगे, बार बार इसके बारे में सोचते रहोगे, तो फिर आप स्ट्रेस की तरफ जाओगे, एंग्जाइटी की तरफ जाओगे, जो कि आपके लिए लीथल हो सकता है। लेकिन मास्टरबेशन टोटली नॉर्मल है। अगर आप दिमाग में उसके बारे में बार बार सोचते नहीं रहते तो फिर आप ऐसा कर सकते हैं, अदरवाइज़ आप कभी भी ऐसा ना करें। तो नंबर थर्ड पे आता है योर कम्युनिटी बिलीव्स अबाउट मास्टरबेशन, के माशरे में
सेक्स کے بارے میں، اس ماسٹربیشن کے بارے میں کیا تصورات اور خیالات ہیں. تو کیونکہ ہمارے معاشرے میں سیکس کے اوپر اتنی اوپن گفتگو نہیں کی جاتی، تو جس کی وجہ سے کرتے تو سبھی ہیں، لیکن اگر کوئی ان سے ڈسکس کرے تو اس کو وہ پھر بہت ہی برا تصور کرتے ہیں کہ آپ نے یہ بہت برا کیا، آپ اپنی باڈی کو بہت افیکٹ کر رہے ہو. تو فرینڈ یہ ٹوٹلی نارمل ہے. کوئی آپ سے کہہ رہا ہے کہ کتا آپ کا کان لے گیا، آپ کتے کے پیچھے بھاگ رہے ہیں، کان نہیں دیکھ رہے. تو جب تک آپ سیکس کے اعتبار سے لوگوں پہ ڈپینڈ کرتے ہو نا، تو آپ پریشان رہو گے. بھائی آپ عقل مان دو، نیٹ کے اوپر جاؤ اور سرچ مارو کہ واٹ از ماسٹربیشن اینڈ واٹ آر دا ہارمز آف ماسٹربیشن، اٹ از لیتھل اور ناٹ. تو آپ کو ساری چیزیں کھل کر آپ کے سامنے آ جائیں گی کہ یہ نقصان دہ ہے یا نہیں ہے. تو آپ کو کسی سے پوچھنے کی ضرورت بھی نہیں، جب تک آپ کیونکہ جن سے آپ پوچھ رہے ہو نا دوستوں، انہیں بھی اس چیز کے بارے میں کم نالج ہی ہے، کیونکہ انہوں نے بھی سنی سنائی باتیں سنی ہوتی ہیں جنہیں وہ پھر آگے نیکسٹ فارورڈ کرتے رہتے ہیں. تو آپ کو بھی وہ پھر غلط فہمی میں مبتلا کرتے ہیں. تو اس سے ایک پرسکون معاشرے کی بنیاد بنتی ہے، نہ کہ پرسکون معاشرہ اس سے بالکل تباہ ہو جاتا ہے. تو اس سے ایک بے چین معاشرے کی بنیاد بنتی ہے، نہ کہ پرسکون معاشرے کی. تو اگر آپ کو سیکشول اعتبار سے کوئی بھی پریشانی ہے تو آپ بھائی نیٹ پہ جاؤ، اس کے بارے میں سرچ کرو. یوٹیوب پہ نہیں، یوٹیوب کے اوپر اس کے اوپر بہت ہی غلط قسم کے لوگوں نے اپنا دھندا چلانے کے لیے، اپنا کاروبار پیسہ کمانے کے لیے اس کے بارے میں بہت غلط انفارمیشن پھیلائی ہوئی ہے تاکہ وہ پیسہ کما سکیں. تو آپ ابھی بچے ہو، آپ اس کے بارے میں صحیح انفارمیشن نہیں رکھتے، تو آپ جیسا وہ آپ سے کہتے ہیں آپ ویسا مان جاتے ہو. تو آپ کسی اچھے ڈاکٹر سے مشورہ کریں، نہیں تو نیٹ کے اوپر جا کر کروم کے اوپر، گوگل کے اوپر جا کے اس کے بارے میں سرچ کریں تو آپ کو پتہ چل جائے گا اٹ از لیتھل اور ناٹ. تو آپ کسی سے بھی اس کے بارے میں نہیں پوچھو گے. تو فرینڈز، امید ہے کہ آپ کو کافی انفارمیشن مل گئی ہوگی اس کے بارے میں، کیونکہ آگے میں نے 90 ڈیز فریڈم فرام پون کے اوپر ویڈیو سیریز کا آغاز کرنا ہے. تو میں چاہتا ہوں کہ اس سے پہلے کی آپ کی جو بھی غلط فہمیاں ہیں وہ میں دور کر دوں، تاکہ آپ پھر بعد میں ریلیپس کی طرف نہ آ جاؤ. کیونکہ یہ ایسی چیزیں ہیں کہ اگر آپ کو ان کے بارے میں صحیح انفارمیشن نہیں ہوگی، اگر آپ کے دماغ میں یہ ہے کہ ماسٹربیشن اچھی چیز نہیں ہے، تو جب آپ نو فیپ کر رہے ہوگے، فائٹ اگینسٹ پون، تو اگر آپ ماسٹربیٹ کرتے ہو تو آپ سمجھو گے کہ میں نے کوئی غلط کیا ہے، تو آپ پھر بھی سٹریس کی وجہ سے پون ویڈیوز کی طرف بھی جاؤ. تو یہ تھی ماسٹربیشن کے بارے میں انفارمیشن. دوستوں، اگر آپ کو یہ انفارمیشن اچھی لگی تو میرے چینل کو پلیز سبسکرائب کریں اور دوستوں کے ساتھ زیادہ سے زیادہ شیئر کریں. تھینک یو ویری مچ. السلام علیکم.